अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज की वीडियो का मौजू है इक़्तिदार और ज़िम्मेदारी, यानी अथॉरिटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी। इसके बारे में हज़रत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया और पाकिस्तानी हुक्मरानों के क्या रवैये हैं। नाज़रीन, इक़्तिदार का मतलब है अथॉरिटी, किसी काम को करने के लिए अहकामात जारी करना अथॉरिटी है। हुक्मरान या किसी महकमे का सरबराह, उसकी कुछ ज़िम्मेदारियां होती हैं, यानी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं। उन ज़िम्मेदारियों को पूरा करने के लिए या करवाने के लिए इख्तियारात या अथॉरिटी की ज़रूरत होती है। इख्तियारात के साथ साथ रिसोर्सेज की भी ज़रूरत होती है ताकि ज़िम्मेदारियां पाया तकमील तक पहुंचाई जा सके। हम सिर्फ अपने वतन अज़ीज़ की बात करते हैं कि हमारे यहाँ इख्तियारात का कैसे इस्तेमाल किया जाता है, ज़िम्मेदारियाँ यानी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ कैसे पूरी की जा सकती हैं, और नबी आखिरुल ज़मान हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस बारे में क्या फरमाते हैं। मैं कुछ अहादीस आपकी खिदमत में पेश करता हूँ और फिर इसी तनाज़ुर में देखते हैं कि हमारे अरबाब इख्तियार के रवैये और अमाल कैसे हैं। नाज़रीन, एक हदीस है, हज़रत इब्न उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कहते हैं कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हर शख्स अपने मतहत अशख़ास की कारकर्दगी का ज़िम्मेदार है। यानी एक हुक्मरान उन तमाम लोगों की कारकर्दगी का ज़िम्मेदार है जो उसके मतहत काम कर रहे हैं या उसकी अथॉरिटी के अंडर हैं। एक आदमी घर का सरबराह है तो वो अपने ख़ानदान का ज़िम्मेदार है। एक खातून अपने खावंद के घर की और उसके बच्चों की ज़िम्मेदार है। इस हदीस का कॉन्सेप्ट ये है कि जो शख्स सरबराह है वो अपने तमाम नीचे वालों का ज़िम्मेदार है। ये हदीस बुखारी और मुस्लिम दोनों में मौजूद है। आप गौर फरमाएं, हज़रत रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस क्लैरिटी के साथ बता दिया कि ज़िम्मेदारी किसने निभानी है। हज़रत अबू ज़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि मैंने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरख्वास्त की, अर्ज़ किया कि या रसूलल्लाह, आप मुझे किसी महकमे का एडमिनिस्ट्रेटर क्यों मुकर्रर नहीं कर देते। अबू ज़र कहते हैं कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे कंधे पर थपकी देते हुए फरमाया, अबू ज़र, तुम कमज़ोर हो और ये तुम्हारे लिए रोज़े क़यामत शर्मिंदगी और रिसवाई का बायस हो सकता है। एडमिनिस्ट्रेटर का ऑफिस उसको मिलना चाहिए जो इसका अहल हो, ज़िम्मेदारियां निभा सके, फिर उसे शर्मिंदगी नहीं होगी और ना अफसोस होगा। ये हदीस मुस्लिम में रकम है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदीस से पता चलता है कि किसी भी महकमे या ऑफिस का जो सरबराह मुकर्रर करें या कोई ज़िम्मेदारी दें तो उसकी अहलियत को जांचें कि उसकी अहलियत उस ऑफिस की ज़िम्मेदारियों के मुताबिक होना चाहिए। क्यों कि इसका हिसाब रोज़े क़यामत में भी होगा। नाज़रीन, ये कितना ज़रूरी है कि हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस लोगों को बताएं। पाकिस्तान में कितने ऑफिस होल्डर्स, मसलन चीफ सेक्रेटरी, आईजी पुलिस, कमिश्नर इनकम टैक्स, हिसासदारों के सरबराह, इस जज्बे से अपनी ज़िम्मेदारियां अदा करते हैं कि इसका हिसाब यहाँ तो होना ही होना है, लेकिन असल हिसाब रोज़े क़यामत को देना है। और किसको देना है? अल्लाह ताला को देना है। यहाँ चादर और चार तवारी का तक़द्दुस पमाल करने वाले अल्लाह को क्या मुंह दिखाएंगे। वहाँ तमगे नहीं, कारकर्दगी काम आएगी। आप देखें कि पाकिस्तान के अंदर
آپ دیکھیں الیکشنز جو ہوئے، آروز نے کیا کیا، ٹھیک ہے، پھر اس کے بعد وہ کہتے ہیں کن نے کروایا، ججز جو ہیں وہ فیصلے کیسے کر رہے ہیں، پولیس جو ہے وہ کس طرح ماورائے قانون جو ہے عمل کر رہی ہے۔ یہ یاد رکھیں کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ اس کا حساب روز قیامت دینا ہے اور حساب اللہ نے لینا ہے۔ ایک اور حدیث ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وقت آنے والا ہے جب تم اقتدار اور اختیارات کی خواہش کرو گے۔ انہیں اس وقت معلوم تھا۔ اب آپ دیکھیں کہ جب جو انہوں نے فرمایا لگتا ہے کہ وہ آج جو پاکستان میں حالات ہیں اس کے بارے میں وہ فرما رہے ہیں۔ آگے کہتے ہیں لیکن یاد رکھو یہ روز قیامت شرمندگی اور پچھتاوے کا باعث ہوگا۔ اب یہ جو اقتدار حاصل کرنا چاہتے ہیں، کون یہ پیغام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ان تک پہنچائے گا؟ ناظرین، یہ بہت ذہانت اور دانشمندی کی بات ہے۔ اگر کوئی شخص، یہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو ابھی میں کوٹ کرنے لگا ہوں، کہ اگر کوئی شخص لالچ، اپنی بود و باش، رعب و دبدبے اور اختیارات کے غلط استعمال کے لیے ایسے عہدوں کی خواہش یا تمنا کرے تو یہ گناہ ہے۔ البتہ لوگوں کی خدمت کی خاطر خواہش کرے تو خوش قسمتی اور فضیلت ہے۔ عبد الرحیم الفہیم اس حدیث کی یوں تشریح کرتے ہیں کہ یہ حدیث غیر قانونی طور پر گورنمنٹ کو ختم کرنے سے روکتی ہے۔ اب آپ دیکھیں ہمارے ہاں تو ہر وقت تگودوئی یہ ہوتی ہے کہ دوسرے کی حکومت جو ہے وہ ختم کر دی جائے۔ ماضی قریب میں بھی ہم نے یہی کچھ دیکھا۔ بہت سے ممالک میں ہر وقت یہ کوشش ہوتی رہتی ہے کہ جو برسر اقتدار ہے اس کو جو ہے ہٹا دیا جائے۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو بڑے صاف الفاظ میں فرما دیا، یہ کھیل صرف اس دنیا کا نہیں بلکہ روز قیامت اللہ ایسے اعمال کے بارے میں باز پرس کرے گا۔ تو میں تو یہی گزارش کروں گا تمام لوگوں سے، خاص طور پہ جو اقتدار حاصل کرنے کے لیے غیر اخلاقی، غیر قانونی حربے استعمال کرتے ہیں، وہ خود جان جائیں کہ کل کو ان کے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ یہ حدیث مسلم میں موجود ہے۔ ناظرین، احادیث آنے والے تمام وقتوں کے لیے ہیں، یعنی روز قیامت تک جو کچھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا وہ ان تمام وقتوں کے لیے ہے۔ انفرادی لوگ اور پارٹیاں کس طرح اقتدار حاصل کرنے کے لیے ہر قسم کا جائز اور ناجائز، قانونی اور غیر قانونی، اخلاقی اور غیر اخلاقی حربہ استعمال کرتی ہیں۔ اقتدار میں آنے کے بعد عوام پر طرح طرح کی سختیاں کرتی ہیں۔ ابھی انہیں طاقت کا زوم ہے کہ حکومت ان کے پاس ہے، عوام یقیناً ان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے، لیکن وہ بھول گئے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بار بار فرما رہے ہیں کہ روز قیامت ان اعمال کا حساب دینا ہوگا۔ ناظرین، میرا ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ ہم سب احادیث کی روشنی میں زندگی گزاریں تاکہ ہم اس دنیا میں بھی بہتر طریقے سے رہ سکیں اور روز قیامت بھی ہمیں شرمندگی کا باعث نہ ہو اور جہنم کی آگ ہماری منتظر نہ ہو۔ خاص طور پر حکومت پہ بیٹھے افراد اختیارات صرف اور صرف ذمہ داریاں نبھانے کے لیے استعمال کریں۔ یہاں کون سی اتھارٹیز جو ہیں وہ ذمہ داریاں نبھانے کے لیے پوری کی جا رہی ہیں؟ یہاں اتھارٹی
تو صرف اور صرف لوگوں پر ظلم کرنے کے لیے استعمال کی جا رہی ہے۔ وما علینا الا البلاغ۔